अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद जुनैर इस्माइल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा अहबाब, ये वीडियो उन लोगों के लिए इंटरेस्टिंग होने जा रही है जो कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में इंटरेस्ट रखते हैं, ख़ास तौर पर करंट पॉलिटिकल सिनेरियो में यानी करंट अफेयर्स में, और इस हिस्ट्री को वर्ल्ड हिस्ट्री या फिर पाकिस्तान हिस्ट्री से मुंसलिक करना चाहते हैं या मुंसलिक करने की सलाहियत रखते हैं। ये वीडियो उन लोगों के लिए बिल्कुल नहीं है जो शख्सियत परस्ती, तासुब नजरी या किसी भी किस्म की बायसनेस का शिकार है। बायसनेस अगरचे एक मुसलमा हकीकत है और हर शख्स की ज़िंदगी में होती है, लेकिन उस बायसनेस को एक्सट्रीमिज़म की हद तक ले जाने वाले लोगों के लिए शायद ये सीरीज़ जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं और ये जो करंट अफेयर्स के बारे में सीरीज़ होगी, ये उन लोगों के लिए मुवाफिक नहीं होगी या उन लोगों के लिए बेहतर नहीं होगी। तो इस सीरीज़ में बुनियादी तौर पर हम डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान की हिस्ट्री क्या रही है, और ये देखेंगे कि पाकिस्तान की हिस्ट्री पर कैसे वर्ल्ड हिस्ट्री इफ़ेक्ट करती रही है, कैसे वर्ल्ड जो चेंजेस आए हैं उन्होंने पाकिस्तान हिस्ट्री में बदलाव लाया है। एक तो हम ये चीज़ डिस्कस करेंगे, और ये डिस्कस करेंगे जो पाकिस्तान की हिस्ट्री है, जो हम क्रिएशन से लेकर आज तक धींगा मुश्ती चलती आ रही है, उसके बाद उसके अब तक क्या असरात हैं, हमने माज़ी से क्या सीखा, फ्यूचर में हम क्या मज़ीद इसमें बेहतरी ला सकते हैं, क्या किसी बेहतरी की उम्मीद की जा सकती है या नहीं की जा सकती। इसमें एक सिंपल डिबेट की सूरत में आपके सामने टॉपिक्स रखे जाएंगे जो हम ऑब्ज़र्व करते हैं और अपना एनालिसिस उस पर देंगे। अच्छा, जिस तरह हम पाकिस्तान की सिचुएशन समझते हैं कि पाकिस्तान में सीरियस डिबेट का या सीरियस टॉपिक्स का कोई ऐसा रुझान नहीं है। जहाँ पे भी सीरियस डिबेट आपको मिलेगी, वहाँ पे आपको लोगों का जो झुकाव है या जो लोगों का रुझान है वो नहीं मिलेगा। तो इस ट्रेंड को, इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए भी हमारा यह वो होगा, यानी कोर पॉइंट है हमारे जो डिस्कशंस होंगे उनका कोर पॉइंट यही होगा कि क्रिटिकल या एनालिटिकल जो हमारे डिस्कशंस हैं उनको हम आपके सामने रख पाएँ। कोशिश करेंगे कि इनमें ऐसे लोग, ख़ास तौर पर जो न्यू जनरेशन है, जो हमारे तरह टीन एजर हैं और पाकिस्तान की सिचुएशन को लेकर सीरियस हैं, इन नॉट इन अ वे कि वो सारा दिन मीम देखने की हद तक पॉलिटिकल सिचुएशन को फॉलो करते हों, या मतलब ये है कि वो सिर्फ कवरेज की हद तक पॉलिटिकल सिचुएशन में वो इंटरेस्टेड हूँ, बल्कि वो अपना रोल भी प्ले कर रहे हूँ या रोल अदा कर रहे हूँ। पाकिस्तान की पॉलिटिकल सिचुएशन में सीन कुछ इस तरह का ऑन है कि जिस तरह धींगा मुश्ती जारी है, तो मुझे मैकियावेली की बुक द प्रिंस में से वो कोट याद आ रही है जो वो चैप्टर नंबर 3 में कहते हैं। ये बुक है द प्रिंस, उसमें चैप्टर नंबर 3 में वो कहते हैं कि फॉर मैन हु चेंज देयर रूलर्स विलिंगली hoping to better themselves, and this hope induces them to take up arm against him who rules, wherein they are deceived, because they afterwards find by experience they have gone from bad to worse। ये सिचुएशन अब पाकिस्तान में भी क्रिएट हो चुकी है कि पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा उम्मीदें वाबस्ता की गई। कभी ये उम्मीदें इनकलाब से, वो चाहे मुआशी इनकलाब हो अयूब के दौर का या फिर मजहबी इस्लामी इनकलाब हो ज़िया के दौर का, कभी ये इनकलाब से वाबस्ता की गई, कभी ये मार्शल लॉ से वाबस्ता की गई, और कभी फिर ये तब्दीली से वाबस्ता की। लेकिन अवाम ने हर दफ़ा एक्सपीरियंस से ये चीज़ सीखी कि वो क्या है, बैड से वर्स तक पहुँचे हैं, बुरे से बुरे तरीन तक पहुँचे हैं या बदतर तक पहुँचे। ये वो सिचुएशन है कि जिसमें लोगों ने वो क्या इनकलाब के लिए कोशिशें भी की, मुसल्लह जदोजहद भी की। एट द एंड जो सबसे ज़्यादा जिन्हें सफ़र करना पड़ा वो अवाम ही थी। इसकी सबसे बड़ी रीज़न ये है कि अवाम जितनी भी रेडिकल चेंजेस हैं, नई आने वाले चेंजेस हैं, उनको ना सिर्फ जल्दी एक्सेप्ट करती है बल्कि उनकी एग्जीक्यूशन के लिए खुद इतना ज़्यादा आगे आके वो करती है, यानी कोशिश करती है उसके नतीजे या जो एक तरह से फार फेच्ड रिजल्ट्स हैं उनको देखे बगैर खुद से इतना स्ट्रगल करती है कि आखिर में अवाम को ही वो डिसीव्ड होना पड़ता है और अवाम ही आखिर में धोखे में आती है
کیونکہ جو سیاستدان ہوتے ہیں جو بھی اس چیز کو ریڈیکل چینج کو لانے والے ہوتے ہیں، یعنی جو بھی ایسے گریٹ وارئر سمجھ لیں یا جو بننے کی کوشش کرتے ہیں، ناٹ ان ریئل ٹرمز کے وہ ہوتے تو نہیں ہیں لیکن وہ گریٹ وارئر بننے کی کوشش کرتے ہیں، اور ایٹ دا اینڈ کیا ہوتا ہے کہ عوام کو اس مصیبت میں چھوڑ کر ان کے کیا ہو جاتے ہیں، دوسرے جو راستے ہوتے ہیں وہ ان کے لیے اوپن ہو جاتے ہیں۔ تو یہ دھینگا مستی پاکستان میں ہمیشہ سے جاری رہی، سٹارٹ سے ہی ان بیلنس سٹارٹ سے کریٹ ہوا، اس کے بعد سٹیبلٹی ڈیموکریسی کو لے کر، یہ جو سٹیٹ کی وہ ہوتی ہیں یعنی جو ریاستی ذمہ داری ہوتی ہے ان کو لے کر سٹیبلٹی کبھی نہیں ہے۔ یعنی یہ ہو سکتا ہے کہ پولیٹیکل ایک گورنمنٹ کچھ عرصے تک پھر بھی وہ سٹیبلٹی اس طرح تو نہیں تھی کہ 5 سالوں تک کوئی بھی گورنمنٹ رہی ہو، کوئی بھی یعنی بدقسمتی سے ایک دفعہ ایک چانس بنا تھا تو اس میں بھی ایٹ دا لاسٹ آخری جو منتھ ہے لاسٹ منتھ میں وہ کیا کہتے کہ اس حکومت کو معزول کرتے گئے۔ تو ایک تو جو پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے اس کا نہ ہونا، اور پولیٹیکل جو انسٹیبلٹی ہے اس میں بڑی ریزن یہی ہے کہ عوام ہی اس ریڈیکل چینج کو لانے والی تھی، اور عوام نے ہی پھر کیا کیا، بے صبری کا مظاہرہ کرتے اس ریڈیکل چینج کے خلاف آوازیں یا اپنا ایک جو نقطہ نظر ہے وہ چینج کرنا شروع کرتے ہیں۔ اس کی حالیہ مثال دیکھ لیں عمران خان کا دور، یعنی عوام ہی تھی جس نے اتنے زیادہ بلبلے کہ یہ تو یعنی ایڈمیٹڈ بات ہے کہ عمران خان کو لانے والے یا سب سے زیادہ سپورٹ کرنے والے عوام تھی۔ یعنی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ نریٹو بلڈ کیا گیا، نریٹو بلڈ کرنے سے مراد ہی یہی ہے کہ ان کو اگر ان کو پوسچر دیا گیا تو انہوں نے اپنی پرسنالٹی کو اور اپنی جو منشور ہے اس کو اتنا زیادہ وہ کیا نا، پروپیگیٹ کیا کہ عوام نے ہی پھر ان کے لیے کیا کہ آواز وغیرہ بلند کی اور ان کو عوام ہی ان پہ لے آئے، یعنی اقتدار میں لے آئے۔ پھر ایٹ دا اینڈ کیا ہوا کہ ہلکی سی مشکلات یا ہلکی سی سٹرگلنگ ایک جو پیریڈ ہے اکانومی کا جو کہ سب ممالک میں چل رہا تھا، ایون اب تو دیکھ لیں امریکہ جو ہے وہ بھی سفر کر رہا ہے اکانومی اس سے نا، یعنی جو کرائسس چل رہے ہیں۔ تو اس وقت بھی ایسے تھا کرونا کے دن اور باقی سارے اتنے یعنی ایک ساتھ مصیبتوں کا آنا، تو اکانومی تھوڑی سی سفر کرنے لگی، معیشت تھوڑی سی مہنگائی بڑھی، اور تھوڑا سا یعنی پہلے سے جو سچویشن تھی وہ ورس ہوتی گئی تھوڑی سی۔ جیسے ہی تھوڑی سچویشن ورس ہوئی، عوام ہی تھی جو اس نے یعنی نقطہ نظر چینج کیا، اور ایک پی ڈی ایم کو گورنمنٹ کو ایک چانس مل گیا اپنے یعنی تحریک وغیرہ سٹارٹ کرنے کا، اور اس طرح پھر نقطہ نظر چینج ہوا، گورنمنٹ چینج ہوئی۔ یہ نہیں کہہ سکتے کہ عوام نے دوبارہ سے سلیکٹ کیا، لیکن وہ جو ایک طرح سے ہائپ کریٹ ہونا تھی، جو پہلے ہائپ کریٹ ہو چکی تھی عمران خان کے لیے، وہ ڈاؤن ہوتی گئی تھی۔ اور جب یہ حکومت چینج ہوئی، اب دیکھیں اب اس حکومت کے رزلٹ دیکھ رہے ہیں تو عوام ہی دوبارہ ہائپ کریٹ چینج کی طرف کوشش کر رہے ہیں، لیکن ایٹ دا اینڈ ان کو آخر میں وہی چیز وہ کرنی پڑے گی کہ پہلے والا اچھا تھا۔ یعنی یہ ڈائلاگ ہمیشہ پھر پاکستان میں چلتا رہے گا، اس سے تو پہلے والے بھی اچھے تھے، تو یہ ہمیشہ سے یعنی ایک جو نریٹو ہے یہ بیلڈ ہوتا رہے گا، اور یہ سچویشن اس طرح کی آتی رہیں گی کہ چاہے ہم جتنے بھی عوام سوچ لے کہ فلاں جو رولر ہے وہ بیسٹ رہے گا فلاں، جب تک نظام کی چکی اس طرح یعنی گاڈ فادر، وہ کوئی بھی انسٹیٹیوشن لے لیں، ایون انسٹیٹیوشن وہ انٹرنل انسٹیٹیوشن لے لیں یا ایکسٹرنل، جب تک گاڈ فادر کی موجودگی ہے تب تک یہ بہتری کی امید نہیں کی جا سکتی۔ کیوں نہیں کی جا سکتی؟ کیونکہ اکیلا بندہ تو کبھی وہ ہے ہی نہیں کہ وہ سسٹم کی تبدیلی یا ان چیزوں کر سکے۔ جب اتنے زیادہ مگرمچھ ہیں یا اتنے زیادہ الو بیٹھے ہوئے ایک ہی اس پہ سٹیج پہ، تو اس میں بہتری ایکٹ کی یعنی ایکٹ ہے نا ایک گورنمنٹ کا، تو یہ پورا ایک ایکٹ ہو رہا ہے، پلے وہ ہو رہا ہے پرفارم، تو اس پرفارم میں جب سارے ہی نالائق وہ بیٹھے ہوئے ہیں، ایکٹر اچھے ہیں لیکن اس ایکٹ کے لیے نہیں بنے ہوئے جس ایکٹ کو عوام چاہتی ہے کہ وہ ایگزیکیوٹ ہو، تو جب سارے الو بیٹھے ہوں تو وہ ایکٹ صاف ظاہر ہے فلاح پہ جائے گا، اور ایٹ دا اینڈ ابھی تک وہ فلاح پہ جا رہا ہے۔ جب تک سسٹم یہی رہے گا، جب تک نظام یہ رہے گا، تب تک چینج ممکن نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نظام جو بھی، نظام سے مراد یہ ہے، یہ نہیں کہہ سکتے ڈیموکریسی آ جائے گی تو ڈیموکریسی
अगर फुल सेंस में नहीं है, फुल स्प्रंग में नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में डेमोक्रेसी है, ठीक है। तो जो भी निज़ाम आएगा, चाहे डेमोक्रेसी आ जाए, मोनार्की आ जाए, कोई भी आ जाए, जब तक सीन इस तरह का रहेगा कि लॉयल्टी या अपने मुल्क से जो वफादारी है या एक थोड़ी सी भी जो दयानत है या ईमानदारी है, वो नहीं मिलेगी ना रियाया में ना हुक्मरानों में, तो तब तक इस तरह के जो मज़ीद बेटरमेंट की उम्मीद नहीं की जा सकती। तो ये सारा सिचुएशन है कि धींगा मस्ती इस तरह चल रही है कि एक जो वो होगी, पहले वाली गवर्नमेंट होगी, उस जो गवर्नमेंट इस वक्त स्टैंडिंग होगी, जो एक्टिंग गवर्नमेंट होगी, जो इस वक्त यानी काम कर रहे होगे, उस पर उसके निश्तर इस तरह चलते रहेंगे जैसे ये तो आते ही मुल्क का वो कर देंगे ना, मतलब फ्यूचर संवार देंगे। लेकिन जैसे ही वो खुद गवर्नमेंट में आएंगे या उनको मौका मिलेगा, फिर उनकी खामोशी इस तरह आएगी जिस तरह अब रिसेंट सिचुएशन देख लें, इसहाक डार का आज का बयान देख लें। इसहाक डार अब जब ये नहीं थे, इवन ये खुद इनकी हुकूमत इन्हीं की थी, लेकिन ये खुद वो नहीं थे, वजीर खजाना नहीं थे, तब इनके बयानात किस तरह थे, तब इनकी जो वो थी मुबालगा आराइयाँ थी, तब जो बयानात थे वो थोड़ा डिफरेंट थे। तब इनको नहीं समझ आता था कि सब्र भी किसी चीज़ का नाम है, सादगी भी किसी चीज़ का नाम है, अप एंड डाउन और रोजो जवाब ये भी किसी चीज़ का नाम है। तब इनके भड़कें क्या होती थी, आसमान को छू रही थी। लेकिन जैसे ही उसमें वजीर ख़जाना बने और अब सिचुएशन इनसे कंट्रोल नहीं होती, इनका आज का जो वो थी असम्बली में जो बयान था उसको देख लें, सारे अब मजहबी जो मिसाल है, मजहबी जो चूरन है, वो बेचने की कोशिश की गई और ये कहा गया कि सादगी इख्तियार करें, हम ऐसे अपने मुल्क के लिए कुर्बानी देंगे, हम ये करेंगे। हमने जो लग्जरी आइटम्स हैं उनके लिए क्या कर दिया है, टैक्स वो कर दिया है, यानी अप्लाई कर दिया है। अब लग्जरी आइटम्स में आप देख लें, लग्जरी आइटम में वो क्या क्या बताते हैं। लग्जरी आइटम में वो बताते हैं चॉकलेट्स, लग्जरी आइटम में वो बताते हैं साबुन, लग्जरी आइटम में वो बताते हैं शैम्पू। यानी ये कौन से ऐसे आइटम्स हैं जिनको सिर्फ अमीर यूज़ करते हैं, यानी गरीब अवाम का किस चीज़ से ताल्लुक़ नहीं है, पेट्रोल से ताल्लुक़ नहीं है, उसका साबुन से ताल्लुक़ नहीं है, उसका छोटी छोटी जो दालें हैं इन चीज़ों से ताल्लुक़ नहीं। गरीब का ताल्लुक़ किसी चीज़ से है, पेट्रोल से, डीजल से। जब उस पर इतना ज़्यादा टैक्स लगा रहे हैं, 170 अरब का आप कह रहे हैं कि IMF से हमने मुआहदा किया है, जिस IMF को ये बुरा भला कहते थे और आप कहते थे हम पेरिस क्लब में नहीं जाएंगे, हम IMF में नहीं जाएंगे। अब उन्हीं के लिए ये कह रहे हैं कि हम उनके लिए 170 अरब का टैक्स लगाएंगे हैं, हमने उनसे वादा किया है। तो ये वादे जो हैं या जो सादगी का दर्स है या जो भाषण है, ये किन के लिए? सिर्फ गरीबों के लिए, उन लोगों के लिए जो पहले ही स्ट्रगल कर रहे हैं, उन लोगों के लिए जिनकी अगर यानी एक हमारे यहाँ 18 ग्रेड का बंदा भी जो उसकी पेमेंट है, जो उसकी तनख्वाह है, जो उसके पे स्केल है और उसकी जो पे है, अगर वो सही तरीके से खर्च करते हैं तो ये डेफिनेटली है, अगर उसका सोर्स ऑफ इनकम सिंगल ही है और वो दयानतदारी से उसमें काम करता है, चाहे वो 18 स्केल का है, 19 स्केल का बंदा है जो पाकिस्तान में, अगर वो दयानतदारी से एक यानी रोजगार पे वो करता है और मुल्क के लिए काम करता है, तो उसकी आप वो जो अखराजात हैं, इवन वो सिर्फ हैंड टू माउथ ही रहे और बाकी यानी ज़रूरियात ज़िंदगी की सिर्फ चीज़ें ले, तो उसकी पूरी नहीं होगी एक माह की। फिर आप कहते हैं कि हम सादगी का दर्स, कुर्बानी का दर्स, और पाकिस्तानी कौम बड़े वो है, मतलब मुहिब वतन है, वो कुर्बानी देती है। हाँ, इसको मुहिब वतन ना कह लें, पाकिस्तानी कौम बाकी बेवकूफ़ है। वो कभी मुहिब वतनी के नाम पे, कभी मज़हब के नाम पे, कभी सादगी के नाम पे बाकी बेवकूफ़ बनती रही है। यानी अगर IMF ने आपको टैक्स लगाने का या कंप्रोमाइज़ करने का कहा है, नो डाउट आपको करना चाहिए और पाकिस्तान के लिए इस वक्त इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है, ये नो डाउट। लेकिन IMF क्या इतनी ही वो है कि उसने सिर्फ टैक्स लगाने के लिए गरीब लोगों या उन लोगों का पर कहा है। IMF ने नहीं कहा कि वज़रा को वो करनी चाहिए, IMF ने नहीं कहा कि जो इनके पास पहले से इतना ज़्यादा वो दौलत और इतने ज़्यादा असासे इकट्ठे किए हों, IMF ने नहीं कहा कि उनको मुल्क की उसमें ले आए। इन्होंने तो इतना तक किया हुआ कि जो इनके पास असास हैं उसको मुल्क की साइकिल में भी लेकर नहीं आ रहे। यानी ये नहीं है कि वो मुल्क को दान कर दें, लेकिन मुल्क की जो इंडस्ट्री है, मुल्क की जो बिजनेस साइकिल है, उसमें तो कम से कम अपने इन्वेस्टमेंट है।
یہ اتنا تک نہیں کر سکتے، اور پھر یہ کہتے ہیں کہ پاکستانی جو عوام ہے وہ قربانی دینے والی ہے، محب الوطن ہے، اسے سادگی اختیار کرنی چاہیے، یہ مشکل وقت ہے، پھر ٹال جائے گا۔ جو جس طرح جس لیول تک یہ قیمتیں پہنچی ہیں، یہ تو امپاسبل سی بات ہے کہ یہ دوبارہ پھر یعنی ڈاؤن ہو یا نیچے ہیں۔ یہ نیچے تو نہیں آئیں گے، یہ ضرور اوپر جائیں گے۔ یعنی ان کی بندہ جو تھوڑی سی سینس رکھنے والا بندہ ہے، جو جب بھی یوٹیوب چینل یا دوسرے ذرائع سے ان کی تقاریر یا ان کی سٹیٹمنٹ سنتا ہے، تو اسے پہلے سے سمجھ آ رہا ہے ہمیں کیا بیچنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ سارے سچویشن ہیں جن میں ایک پاکستانی جو نوجوان ہے، جو ایک ٹین ایجر ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب بھی آس لگائیں گے کہ گورنمنٹ والے نوکری وہ کریں گے، یعنی جو جابز ہیں وہ ریلیز کریں گے یا وہ ایڈورٹائز کریں گے، تب ہم ان جابز پہ اپلائی کریں گے۔ جب ایک جاب کے لیے 1000 بندے سے زیادہ، ایک ویکنسی کے لیے 1000 بندے سے زیادہ اپلائی کرنے والے، اور یہ منیمم تعداد ہے، ایک عام سی جاب جو یعنی اتنا زیادہ وہ نہ ہو، پرامیننٹ نہ ہو، جب اس کے لیے اتنا تعداد ہے، تو اگر ایک ٹین ایجر ہے وہ ان نوکریوں کو یا ان گورنمنٹ کی سبسڈیز کے لیے ویٹ کرتا رہے گا، تو یہ سچویشن ہو جائے گی اور مزید بدتر سے بدتر ہوتی جائے گی۔ تو یہ ٹین ایجر کو جو اپنی انالیٹیکل سکلز ہیں یا جو اپنا کرٹیسزم والی جو سکلز ہیں، اس کو وہ ان کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے، اور ان کی جو مکاری ہیں وہ ہر پارٹی کی، اور ایون میں تو یہ کہتا ہوں ہر لیڈر کی، کوئی بھی جتنے بھی سیاستدان ہیں، ان کی مکاریوں کو یا ان کی جو ڈبل فیسز ہیں نا، ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور ان کو سمجھ کے اپنے ہی روزگار کو یا اپنے جو فیوچر ہے اس کو سنوارنے کی ضرورت ہے، نہ کہ ان کے لیے ایموشنل ہونے، ان کے لیے وہی آرمڈ مطلب ٹیکنگ اپ آرمز، جس طرح وہ کہتا ہے میکیاولی کہ ہتھیار اٹھانے کی یا ان کے لیے جہاد کے نام پہ، انقلاب کے نام پہ پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس کو اپنی سکلز پہ اور اپنی جو ارننگ لرننگ ہے اس پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے۔ شکریہ۔